चैप्टर 32 सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान। हदीस नंबर 3101। तर्जुमा। जब जंग खंदक के दिन साद बिन माज ज़ख्मी हुए, उनके बाजू में एक शख्स ने तीर मारा था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए मस्जिद में एक खैमा नस्ब कर दिया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब से उनकी इयादत कर सकें। सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान। बाब आँख दिखने की इयादत करना। हदीस नंबर 3102। तर्जुमा। ज़ैद बिन अरक़मा कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आँख के दर्द में मेरी इयादत की। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 16978 वक़द आखर जा मसनद अहमद 4/375 हुस्न सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान। बाब जहाँ पर तुम की वबा फैली हुई हो वहाँ से भाग निकलना कैसा है। हदीस नंबर 3103। तर्जुमा। अबदाल रहमान बिन औफ कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जब तुम किसी ज़मीन के बारे में सुनो कि वहाँ तूने फैला हुआ है तो तुम वहाँ ना जाओ दो, और जिस सर ज़मीन में वो फैल जाए और तुम वहाँ हो तो तुमसे बचने के ख्याल से वहाँ से भागकर कहीं और ना जाओ। 3 तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-तिब 305729 वालहील 13 6973 सही मुस्लिम अस्सलामु 32 2219 तहफ़ा अल-अशराफ 9721 वक़द आखर जा मौता इमाम मालिक अल-जामे 7-22 मसनद अहमद 1/19,21,93,194 सही। वज़ाहत। 1 तूने एक वबाई बीमारी है, जल्द में फोड़े की तरह ख़तरनाक वरम होकर इंसान मर जाता है, अक्सर बगल में या पेट में निकलता है। 2 क्योंकि तुम ज़दा इलाका या बस्ती में जाना अपने आप को मौत के सुपरद करना और हलाकत में डालना है, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है वला तलक़वा बायदीकुम इला अल-तहलकत सूरत अल-बक़रा 195 अपने आप को हलाकत में मत डालो, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि दुश्मन से मदबीर की तमन्ना ना करो, और इसमें तुम भी दाखिल है। 3 तुम ज़दा ज़मीन से ना निकलने का मकसद ये है कि पूरा तवक्कुल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर साबित हो जाए और अल्लाह ताला के क़ज़ा व क़दर को पूरे तौर से तस्लीम कर ली जाए, क्योंकि वहाँ से भागना अल्लाह की तक़दीर से भागना है, या ये कि अगर वो इस सर ज़मीन से निकल जाए और जहाँ वो पनाह ले वहाँ के लोगों को तू ना पकड़े, फिर ये लोगों की नज़र में तनवाउ तशनी का निशाना बने, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन लोगों के हक़ में भी इस बीमारी का फ़ैसला कर चुका होता है, इस बिना पर इस शहर से या जगह से निकलने से मना किया गया है। सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान। बाब इयादत के वक्त बीमार के लिए दुआए सेहत करना। हदीस नंबर 3104। तर्जुमा। साद बिन अबी वक़ास ने कहा, मैं मक्के में बीमार हुआ तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी इयादत के लिए तशरीफ़ लाए और अपना हाथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी पेशानी पर रखा, फिर मेरे सीने और पीठ पर हाथ फेरा, फिर दुआ की, अल्लाह में शफ़ सदा वातमम ला हुजरता अल्लाह साद को शफ़ा दे और उनकी हिजरत को मुकम्मल फरमाए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-मर्ज़ी 13 5659 सनन अल-नसाई अलूसया 3 3656 तहफ़ा अल-अशराफ 3953 वक़द आखर जा मसनद अहमद 1/171 सही। वज़ाहत। 1 मक्का से मदीना पहुँचा दे, ऐसा ना हो कि मक्का ही में इंतकाल हो जाए और हिजरत नाक़िस रह जाए। सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान। बाब इयादत के वक्त बीमार के लिए दुआए सेहत करना। हदीस नंबर 3105। तर्जुमा। अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भूखे को खाना खिलाओ, मरीज़ की इयादत करो और मुसलमान कैदी को काफिरों की कैद से आज़ाद कराओ। सुफियान कहते हैं, अलानी से मराद आसिर कैदी है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जाद 171 3046 अलनिका 71 5174 अलातुमा 1 5373 अल-तिब 4 5649 अल-हकाम 23 7173 तहफ़ा अल-अशराफ 9001 वक़द आखर जा मसनद अहमद 4/394 सनन अल-दारमी अल-सीर 27 2508 सही। सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान। बाब इयादत के वक्त मरीज़ के लिए दुआ करना। हदीस नंबर 3106। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स किसी ऐसे शख्स की इयादत करे जिसकी मौत का वक्त अभी करीब ना आया हो और इसके पास 7 मरतबा ये दुआ पढ़े, आसाल अल्लाह अज़ीम रब्बुल अर्श अज़ीम में अज़मत वाले अल्लाह जो अर्श अज़ीम का मालिक है से दुआ करता हूँ कि वो तुमको शफ़ा दे, तो अल्लाह उसे इस मरज़ से शफ़ा देगा। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-तिब 32 2083 तहफ़ा अल-अशराफ 5628 वक़द आखर जा
مسند احمد 1/2,39,243 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب عیادت کے وقت مریض کے لیے دعا کرنا۔ حدیث نمبر 3107۔ ترجمہ عبداللہ بن عمرو کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بیمار کے پاس عیادت کے لیے جائے تو اسے چاہیے کہ وہ کہے، اللہم شفب کینکوا لک ادوا اب یمشی لکلا جنازت اللہ، اپنے بندے کو شفا دے تاکہ تیری راہ میں دشمن سے قتال واؤ خون ریزی کرے یا تیری خوشی کی خاطر جنازے کے ساتھ جائے۔ ابو داؤد کہتے ہیں ابن سرا نے اپنی روایت میں الا جنازت کے بجائے الا صلاۃ کہا ہے، یعنی نماز جنازہ پڑھنے جائے۔ تخریج دارالدوا تفرد بابو داود تحفہ الاشراف 8860 وقد آخر جا مسند احمد 2/172 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب موت کی تمنا کرنے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 3108۔ ترجمہ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی کسی پریشانی سے دوچار ہو جانے کی وجہ سے گھبرا کر موت کی دعا ہرگز نہ کرے، لیکن اگر کہے تو یہ کہے، اللہ ماہینی ما کانت الحیات خیرہ لی وطوفنی ازا کانت الوفات خیرہ لی، اے اللہ تو مجھ کو زندہ رکھ جب تک کہ زندگی میرے لیے بہتر ہو، اور مجھے موت دے دے جب مر جانا ہی میرے حق میں بہتر ہو۔ تخریج دارالدوا سنن النسائی الجنائز 2/1822 سنن ابن ماجہ الزہد 31 4265 تحفہ الاشراف 1037 وقد آخر جا صحیح البخاری المرزی 19 5672 والدوا 30 6351 صحیح مسلم الذکر 4 2680 سنن الترمذی الجنائز 3 971 مسند احمد 310114163171195208247281 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب موت کی تمنا کرنے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 3109۔ ترجمہ انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی ہرگز موت کی تمنا نہ کرے، پھر راوی نے اسی کے مثل ذکر کیا۔ تخریج دارالدوا تفرد بابو داؤد وانظر ما قبلہ تحفہ الاشراف 1274 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب ناگہانی موت کا بیان۔ حدیث نمبر 3110۔ ترجمہ صحابی رسول عبید بن خالد سلمی سے روایت ہے، راوی نے ایک بار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوع، پھر ایک بار عبید سے موقوفہ روایت کیا، اچانک موت افسوس کی پکڑ ہے ایک۔ تخریج دارالدوا تفرد بابو داود تحفہ الاشراف 9743 وقد آخر جا مسند احمد 3/424 4/219 صحیح۔ وضاحت 1 یعنی اللہ کے غضب کی علامت ہے، کیونکہ اس میں بندے کو مہلت نہیں ملتی کہ وہ اپنے سفر آخرت کا سامان درست کر سکے، یعنی توبہ و استغفار، وصیت یا کوئی عمل صالح کر سکے۔ سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جو شخص تون سے مر جائے اس کی فضیلت کا بیان۔ حدیث نمبر 3111۔ ترجمہ جابر بن عتیق نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ثابت کے پاس بیمار پرسی کے لیے آئے تو ان کو بے ہوش پایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پکارا تو انہوں نے آپ کو جواب نہیں دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انا للا وانا علیہ راجاون پڑھا اور فرمایا، اے ابو ربی، تمہارے معاملے میں قضا ہمیں مغلوب کر گئی۔ یہ سن کر عورتیں چیخ پڑیں اور رونے لگیں تو ابن عتیق انہیں خاموش کرانے لگے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھوڑ دو، رونے دو انہیں، جب واجب ہو جائے تو کوئی رونے والی نہ روئے۔ لوگوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، واجب ہونے سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت۔ عبداللہ بن ثابت کی بیٹی کہنے لگیں، میں پوری امید رکھتی تھی کہ آپ شہید ہوں گے، کیونکہ آپ نے جہاد میں حصہ لینے کی پوری تیاری کر لی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ انہیں ان کی نیت کے موافق اجر و ثواب دے چکا، تم لوگ شہادت کسے سمجھتے ہو؟ لوگوں نے کہا، اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا شہادت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قتل فی سبیل اللہ کے علاوہ بھی 7 شہادتیں ہیں، تم میں مر جانے والا شہید ہے، ڈوب کر مر جانے والا شہید ہے، ذات الجنب نمونی سے مر جانے والا شہید ہے، پیٹ کی بیماری دستوں وغیرہ سے مر جانے والا شہید ہے، جل کر مر جانے والا شہید ہے، جو دیوار گرنے سے مر جائے شہید ہے، اور عورت جو حالت حمل میں ہو اور مر جائے تو وہ بھی شہید ہے۔ تخریج دارالدوا سنن النسائی الجنائز 14 1847 الجہاد 48 3196 سنن ابن ماجہ الجہاد 17 2803 تحفہ الاشراف 3173 وقد آخر جا
मौता इमाम मालिक अल-जुनायज़ 12-3-6 मसनद अहमद 5/446 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मौत के करीब मरीज़ के नाखून और ज़ेर-नफ़ के बाल काटना। हदीस नंबर 3112। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि हारिस बिन आमिर बिन नौफल के बेटों ने खबीब को ख़रीदा। एक और खबीब ही थे जिन्होंने हारिस बिन आमिर को जंग बदर में कत्ल किया था, तो खबीब उनके पास कैद रहे। जब हुर्मत के महीने ख़त्म हो गए तो वो सब उनके कत्ल के लिए जुमा हुए। खबीब बिन निदी ने हारिस की बेटी से इस्तिरा तलब किया जिससे वो नफ़ के नीचे के बाल की सफाई कर लीं। उसने इन्हें इस्तिरा दे दिया। उसी हालत में इसका एक छोटा बच्चा खबीब के पास जा पहुंचा। वो बेखबर थी यहाँ तक कि वो उनके पास आई तो देखा कि वो अकेले हैं। बच्चा उनकी रान पर बैठा हुआ है और इस्तिरा उनके हाथ में है। ये देखकर वो सहम गई और ऐसी घबराई कि खबीब भान पर गए और कहने लगे, किया तुम डर रही हो कि मैं उसे कत्ल कर दूंगा? मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकता। दो अबू दाऊद कहते हैं इस किस्सा को शोएब बिन अबू हमज़ा ने ज़हरी से रिवायत किया है। वो कहते हैं कि मुझे उबैदुल्लाह बिन नियाज़ ने खबर दी है कि हारिस की बेटी ने इन्हें बताया कि जब लोगों ने खबीब के कत्ल का मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला कर ली तो इन्होंने मौज़ेर नफ़ साफ़ करने के लिए इससे इस्तिरा मांगा तो उसने इन्हें दे दिया। 3 तख़रीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2660 तहफ़ा अल अशराफ 14271 सही। वज़ाहत 1 सोंग के बदला में ख़रीदा ताकि इन्हें कत्ल करके अपने बाप के कत्ल का बदला लें। 2 क्योंकि इस्लाम में किसी बेगुनाह बच्चे का कत्ल जायज़ नहीं। 3 फिर इन काफिरों ने खबीब को तनईम में सूली दे दी जो हुदूद हरम से बाहर है। खबीब ने इतनी मोहलत मांगी कि वो 2 रकत अदा कर सकें तो काफिरों ने इन्हें मोहलत दे दी। आपने 2 रकत अदा की। फिर ये शेर पढ़े, फ़लसत आबाली है नाक़तल मुस्लिमा अली आई जनब कान फ़ी अल्लाह मसरी वज़लक फ़ी ज़ात अलाला वन यशा यबारक अली आवसाल शलू ममज़े। जब मैं मुसलमान होने की हालत में मारा जाऊँ तो मुझे इसकी परवाह नहीं कि किस पहलू पर हूँ। मेरा यह कत्ल अल्लाह के लिए है। अगर अल्लाह चाहे तो पारा पारा अज़ू के जोड़ जोड़ में बरकत दे दे। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मरते वक्त अल्लाह से नेक गुमान रखना अच्छा है, यानी ये गुमान रखना कि वो मेरी मग़फ़िरत फ़रमाएगा। हदीस नंबर 3113। तर्जुमा। जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी वफ़ात से 3 दिन पहले फरमाते हुए सुना, तुम में से हर शख्स इस हाल में मरे कि वो अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखता हो। 1 तख़रीज दारदावा सही मुस्लिम अलजंत वसिफ़त नईमा 19-2877 सनन इब्न माजा अलज़ोद 14-4167 तहफ़ा अल अशराफ 2295 वक़द आखर जा मसनद अहमद 331532533 सही। वज़ाहत 1 कि अल्लाह इसकी गलतियों को मुआफ़ करेगा और उसे अपनी रहमत से नवाजेगा। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मरते वक्त साफ़ सुथरे कपड़े पहनना मस्तहब है। हदीस नंबर 3114। तर्जुमा। अबू सईद ख़दरी से रिवायत है कि जब उनकी मौत का वक्त करीब आया तो इन्होंने नए कपड़े मंगवा कर पहने और कहा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, मुर्दा अपने इन्हीं कपड़ों में क़ियामत में उठाया जाएगा जिनमें वो मरेगा। 1 तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल अशराफ 4428 सही। वज़ाहत 1 यानी मरते वक्त इसके बदन पर जो कपड़े होते हैं। बाज़ लोगों ने कहा कि सियब से आमाल मुराद है ना कि कपड़े। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जब कोई आदमी मरे लगे तो इसके आसपास वालों को क्या कहना चाहिए। हदीस नंबर 3115। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन सलमा कहती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी मरने वाले शख्स के पास जाओ तो भली बात कहो, एक इसलिए कि फ़रिश्ते तुम्हारे कहे पर आमीन कहते हैं। तो जब अबू सलमा के शौहर इंतकाल कर गए तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं क्या कहूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कहो अल्लाह माग़फ़िर ला व अक़बना अक़बा सालहा, अल्लाह उनको बख्श दे और मुझे उनका नमा अलबदल अता फरमा। उम्मुल मोमिनीन सलमा कहती हैं तो मुझे अल्लाह ताला ने उनके बदले में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनायत फरमाया। तख़रीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 3-919 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 7-977 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 3-1824 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 4-1447 55-1598 तहफ़ा अल-अशराफ 18162 18247 वक़द आखर जा मौता इमाम मालिक अल-जुनायज़ 14-42 मसनद अहमद 6/291,306 सही। वज़ाहत 1 यानी दुआए मग़फ़िरत वग़ैरह करो। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान।
बाब मरते वक्त कलिमा तवहीद की तलकीन करना। हदीस नंबर 3116। तर्जुमा। माज बिन जबल कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह होगा वो जन्नत में दाखिल होगा। एक तखरीज दारदावा तफरद ब आबू दावद तहफ़ा अल अशराफ 11357 वक़द आखर जा मसनद अहमद 5/2,33,247 सही। वजाहत। एक इसलिए मरते वक्त मरने वाले के करीब ला इलाहा इल्लल्लाह कहना चाहिए ताकि उसकी ज़बान पर भी ये कलिमा जारी हो जाए। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मरते वक्त कलिमा तवहीद की तलकीन करना। हदीस नंबर 3117। तर्जुमा। अबू सईद खदरी कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मरने वाले लोगों को कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलजुनायज़ 1/916 सनन अल-तिरमिज़ी अलजुनायज़ 7/976 सनन अल-नसाई अलजुनायज़ 4/1827 सनन इब्न माजा अलजुनायज़ 3/1445 तहफ़ा अल-अशराफ 4403 वक़द आखर जा मसनद अहमद 3/3 सही। वजाहत। एक इसके पास ये कलिमा पढ़कर उसे याद दिलाओ कि वो भी अपनी ज़बान पर उसे जारी कर ले और दखुल जन्नत का मुस्तहिक़ बन जाए। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत की आँखें बंद करना। हदीस नंबर 3118। तर्जुमा। उम्मुल सलमा कहती हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू सलमा के पास आए, इनकी आँखें खली रह गई थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बंद कर दी। ये देखकर उनके ख़ानदान के कुछ लोग रोने पीटने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सब अपने हक़ में सिर्फ खैर की दुआ करो, क्योंकि जो कुछ तुम कहते हो फरिश्ते इस पर आमीन कहते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह माग़फ़िर लाबी सलमा वारफ़ा दर्जता फ़ी अलमहदैन वाख़लफ़ा फ़ी उक़बा फ़ी अलग़ाबरीन वाग़फ़िर लना वला रब्बल आलमीन अल्लाह मफ़साला फ़ी क़ब्रा वनूर ला फ़िया अल्लाह। अबू सलमा को बख्श दे, इन्हें हिदायत याफ्ता लोगों में शामिल फरमाकर उनके दर्जात बुलंद फरमा और बाकी मानदा लोगों में इनका अच्छा जानशीन बना। ए सारे जहान के पालनहार, हमें और इन्हें सभी को बख्श दे, उनके लिए कब्र में कुशादगी फरमा और उनकी कब्र में रोशनी कर दे। अबू दाऊद कहते हैं तगमी ज़लमीत आँख बंद करने का अमल रूह निकलने के बाद होगा। अबू दाऊद कहते हैं मैंने मोहम्मद बिन नोमान मकरी से सुना, वो कहते हैं मैंने अबू मिस्रा से जो एक आबिद शख्स थे सुना, वो कहते हैं कि मैंने जाफ़र मुअल्लिम की आँख जो एक आबिद आदमी थे मरते वक्त ढंक दी तो उनके इंतकाल वाली रात में ख्वाब में देखा। वो कह रहे थे कि तुम्हारा मेरे मरने से पहले मेरी आँख को बंद कर देना मेरे लिए बाइस मशक्क़त व तकलीफ़ रही, यानी आँख मरने से पहले बंद नहीं करनी चाहिए। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलजुनायज़ 4/920 सनन इब्न माजा अलजुनायज़ 6/1454 तहफ़ा अल-अशराफ 18,205 19,601 वक़द आखर जा मसनद अहमद 6/297 सही। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब अना लला वाना अलया राजावन कहने का बयान। हदीस नंबर 3119। तर्जुमा। उम्मुल सलमा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को कोई मुसीबत पहुँचे थोड़ी हो या ज़्यादा तो उसे चाहिए कि अना लला वाना अलया राजावन अल्लाह मिन का हतसब मुसीबती फ़ाजरनी फ़हा व बदल ली ख़ीरा मिन्हा, बेशक हम अल्लाह के हैं और लौट कर भी उसी के पास जाने वाले हैं। ए अल्लाह, मैं तेरे ही पास अपनी मुसीबत को पेश करता हूँ तो मुझे इस मुसीबत के बदले जो मुझे पहुँच चुकी है सवाब अता कर और इस मुसीबत को खैर से बदल दे। कहे। तखरीज दारदावा तफरद ब आबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 18,202 वक़द आखर जा मसनद अहमद 6/317 ज़ईफ़ मुलाहज़ा हो सलसिला अला हदीस अल-ज़ाइफ़ा ललालबानी 2382 सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मरने के बाद मैयत पर कपड़ा डाल देना। हदीस नंबर 3120। तर्जुमा। उम्मुल आयशा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वफ़ात के बाद यमनी कपड़े से ढक दिया गया। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-लिबास 18,5814 सही मुस्लिम अलजुनायज़ 14/942 तहफ़ा अल-अशराफ 17,765 वक़द आखर जा मसनद अहमद 6/89,269 सही। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मरने के वक्त सूरत यासीन पढ़ना। हदीस नंबर 3121। तर्जुमा। मक़ल बिन यासार कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने मर्दों पर सूरत यस पढ़ लो। एक तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अलजुनायज़ 4/1448 तहफ़ा अल-अशराफ 11,479 वक़द आखर जा
मसनद अहमद 5/26-27 ज़ईफ़। इसके रावी अब्बू उस्मान और उनके वालिद दोनों मजहूल हैं। वज़ाहत 1 यानी मरने के करीब लोगों पर। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मुसीबत के वक्त बैठ जाने का बयान। हदीस नंबर 3122। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं, जब ज़ैद बिन हारसा, जाफ़र बिन अबू तालिब और अब्दुल्लाह बिन रवाहा कत्ल कर दिए गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तिला मिली, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठ गए। आपके चेहरे से गम टपक रहा था और वाक़या की तफसील बताई। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुनायज़ 40 1299 45 1305 वाला मगाज़ी 44 4263 सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 10 935 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 14 1848 तहफ़ा अल-अशराफ 17932 वक़द आखरजा मसनद अहमद 6/59277 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत के वारिसों से तज़ियत करना। हदीस नंबर 3123। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास कहते हैं कि हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में एक मैयत को दफनाया। जब हम तदफीन से फारिग हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौटे, हम भी आपके साथ लौटे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैयत के दरवाजे के सामने आए तो रुक गए। अचानक हमने देखा कि एक औरत चली आ रही है। मेरा ख्याल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को पहचान लिया। जब वो चली गई तो मालूम हुआ कि वो फ़ातिमा हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, फ़ातिमा, तुम अपने घर से क्यों निकली? इन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, मैं इस घर वालों के पास आई थी ताकि मैं उनकी मैयत के लिए अल्लाह से रहम की दुआ करूं या उनकी तज़ियत करूं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, शायद तुम उनके साथ कदी मक्का में एक जगह है गई थी। इन्होंने कहा, मुआज़ला, मैं तो इस बारे में आपका बयान सुन चुकी हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम उनके साथ कदी गई होती तो मैं ऐसा ऐसा करता। इस सिलसिला में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त रवैये का इजहार फरमाया। रावी कहते हैं, मैंने रबिया से कदी के बारे में पूछा तो इन्होंने कहा, जैसा कि मैं समझ रहा हूँ इससे कब्र मुराद है। तखरीज दारदावा सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 27 1881 तहफ़ा अल-अशराफ 8853 वक़द आखरजा मसनद अहमद 2/169,223 ज़ईफ़। इसके रावी रबिया की सक़ाहत में बहुत कलाम है। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मुसीबत के वक्त सब्र करना। हदीस नंबर 3124। तर्जुमा अनस कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी औरत के पास से गुजरे जो अपने बच्चे की मौत के गम में बाआवाज़ रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया, अल्लाह से डरो और सब्र करो। एक इस औरत ने कहा, आपको मेरी मुसीबत का क्या पता दो? तो इससे कहा गया, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जब उसको इस बात की खबर हुई तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। आपके दरवाजे पे उसे कोई दरबान नहीं मिला। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह के रसूल, मैंने आपको पहचाना ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब्र वही है जो पहले सदमा के वक्त हो, या फरमाया, सब्र वही है जो सदमा के शुरू में हो। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुनायज़ 31 1283 42 1302 अल-अहकाम 11 7154 सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 8 926 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 22 1870 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 13 988 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 55 1596 तहफ़ा अल-अशराफ 439 वक़द आखरजा मसनद अहमद 3/13,01,43,217 सही। वज़ाहत 1 यानी नुहा मत कर वरना उसे अज़ाब दिया जाएगा। 2 कि ये मेरे लिए कितनी बड़ी मुसीबत है। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत पर रोने का बयान। हदीस नंबर 3125। तर्जुमा उसामा बिन ज़ैद कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी ज़ैनब ने आपको ये पैगाम देकर बल्ला भेजा कि मेरे बेटे या बेटी की मौत का वक्त करीब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए इस वक्त में और साद और मेरा ख्याल है कि अभी भी आपके साथ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाबान सलाम कहला भेजा और फरमाया, उनसे जाकर कहो कि अल्लाह ही के लिए है जो चीज़ के वो ले और उसी की है जो चीज़ के वो दे। हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर है। फिर ज़ैनब ने दोबारा बल्ला भेजा और कसम देकर कहलाया कि आप ज़रूर तशरीफ़ लाएं। चुनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए। बच्चा आपकी गोद में रखा गया। उसकी सांस तेज़ तेज़ चल रही थी तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों आँखें भर पड़ीं। साद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा,
یہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ رحمت ہے، اللہ جس کے دل میں چاہتا ہے اسے ڈال دیتا ہے، اور اللہ انہی بندوں پر رحم کرتا ہے جو دوسروں کے لیے رحم دل ہوتے ہیں۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الجنائز 32 1284 والمرزی 9 5655 واو القدر 4 6602 والایمان والنزور 9 6655 والتوحید 2 7377 25 7448 صحیح مسلم الجنائز 6 923 سنن النسائی الکبری الجنائز 22 1969 سنن ابن ماجہ الجنائز 53 1588 تحفہ الاشراف 98 وقد آخر جا مسند احمد 5/20 کروڑ 42,06,207 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب میت پر رونے کا بیان، حدیث نمبر 3126۔ ترجمہ۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج رات میرے یہاں بچہ پیدا ہوا، میں نے اس کا نام اپنے والد ابراہیم کے نام پر رکھا۔ اس کے بعد راوی نے پوری حدیث بیان کی۔ انس کہتے ہیں، میں نے اس بچے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہہ پڑے۔ آپ نے فرمایا، آنکھ آنسو بہا رہی ہے، دل غمگین ہے ایک، اور ہم وہی کہہ رہے ہیں جو ہمارے رب کو پسند آئے، اے ابراہیم ہم تمہاری جدائی سے غمگین ہیں۔ دو تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الجنائز 43 1303 صحیح مسلم الفضائل 15 2315 تحفہ الاشراف 405 وقد آخر جا مسند احمد 3/194 صحیح۔ وضاحت 1 اس سے معلوم ہوا کہ آنکھ سے آنسو کا نکلنا اور غمزدہ ہونا صبر کے منافی نہیں بلکہ یہ رحم دلی کی نشانی ہے، البتہ نوحہ اور شکوہ کرنا صبر کے منافی اور حرام ہے۔ 2 ابراہیم ماریہ قبطی کے بطن سے پیدا ہوئے۔ سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب نوحہ کرنے کا بیان، حدیث نمبر 3127۔ ترجمہ۔ امتیہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نوحہ کرنے سے منع فرمایا ہے۔ 1 تخریج دارالدعوہ تفرد بابو داؤد تحفہ الاشراف 18122 وقد آخر جا صحیح البخاری الجنائز 45 1306 والا حکام 49 7215 صحیح مسلم الجنائز 10 936 سنن النسائی البیعہ 18 4158 مسند احمد 6/4,07,408 صحیح۔ وضاحت 1 میت پر آواز کے ساتھ رونے کو نوحہ کہتے ہیں۔ سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب نوحہ کرنے کا بیان، حدیث نمبر 3128۔ ترجمہ۔ ابو سعید خدری کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوحہ کرنے والی اور نوحہ دلچسپی سے سننے والی پر لعنت فرمائی ہے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بابو داود تحفہ الاشراف 4194 وقد آخر جا مسند احمد 3/65 ضعیف الاسناد اس کے راوت محمد ان کے والد اور دادا سب ضعیف ہیں۔ سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب نوحہ کرنے کا بیان، حدیث نمبر 3129۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میت کو اس کے گھر والوں کے رونے سے عذاب دیا جاتا ہے۔ 1 ابن عمر کی اس بات کا ذکر ام المؤمنین عائشہ سے کیا گیا تو انہوں نے کہا، ان سے یعنی ابن عمر سے بھول ہوئی ہے۔ سچ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قبر کے پاس سے گزر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس قبر والے کو تو عذاب ہو رہا ہے اور اس کے گھر والے ہیں کہ اس پر رو رہے ہیں۔ پھر ام المؤمنین عائشہ نے آیت ولا تزر وازرہ وزر آخری کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، سورۃ الاسراء 15 پڑھی۔ ابو معاویہ کی روایت میں علی قبر کے بجائے علی قبر یہودی ہے، یعنی ایک یہودی کے قبر کے پاس سے گزر ہوا۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الجنائز 9 931 سنن النسائی الجنائز 15 1856 تحفہ الاشراف 7324 17069 17226 وقد آخر جا صحیح البخاری المغازی 8 3978 مسند احمد 2/38 6/39 57 95209 صحیح۔ وضاحت 1 ان علومت لیو زب ببکا آولیاء علیہ میت کو اس کے گھر والوں کے رونے سے عذاب دیا جاتا ہے، حالانکہ رونا یا نوحہ کرنا بذات خود میت کا عمل نہیں ہے، پھر غیر کے عمل پر اسے عذاب دیا جانا باعث تعجب ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ولا تزر وازرہ وزر آخری کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اس سلسلہ میں علماء کا کہنا ہے کہ مرنے والے کو اگر یہ معلوم ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرے گھر والے مجھ پر نوحہ کریں گے اور اس نے قدرت رکھنے کے باوجود قبل از موت اس سے منع نہیں کیا تو نہ روکنا اس کے لیے باعث سزا ہوگا،
اور اس کے گھر والے اگر آہوا و بقا کے بغیر آنسو بہا رہے ہیں تو یہ جائز ہے، جیسا کہ ابراہیم اور کلثوم کے انتقال پر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ پوچھے جانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو رحمت ہے، اللہ نے جس کے دل میں چاہا رکھا۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب نوحہ کرنے کا بیان، حدیث نمبر 3130۔ ترجمہ: یزید بن اس کہتے ہیں کہ ابو موسیٰ بیمار تھے، میں ان کے پاس عیادت کے لیے گیا تو ان کی اہلیہ رونے لگیں یا رونا چاہا تو ابو موسیٰ نے ان سے کہا، کیا تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں سنا ہے؟ وہ بولیں، کیوں نہیں، ضرور سنا ہے، تو وہ چپ ہو گئیں۔ یزید کہتے ہیں، جب ابو موسیٰ وفات پا گئے تو میں ان کی اہلیہ سے ملا اور ان سے پوچھا کہ ابو موسیٰ کے قول، کیا تم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں سنا ہے؟ پھر آپ چپ ہو گئیں کا کیا مطلب تھا؟ تو انہوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جو میت کے غم میں اپنا سر منڈوائے، جو چلا کر روئے پیٹے اور جو کپڑے پھاڑے وہ ہم میں سے نہیں ایک۔ تخریج دارالدعوہ، سنن نسائی الجنائز 20 1866، تحفہ الاشراف 18334، وقد آخر جا، صحیح مسلم لیمان 44 104، سنن ابن ماجہ الجنائز 52 1586، مسند احمد 43964 4405411416، صحیح۔ وضاحت: 1 یہ کفر کی رسم تھی، جب کوئی مر جاتا تو اس کے غم میں یہ سب کام کیے جاتے تھے، جس طرح ہندوؤں میں بال منڈوانے کی رسم ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ مصیبت میں صبر کرنا لازم ہے۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب نوحہ کرنے کا بیان، حدیث نمبر 3131۔ ترجمہ: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے والی عورتوں میں سے ایک عورت کہتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن بھلی باتوں کا ہم سے عہد لیا تھا کہ ان میں ہم آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے، وہ یہ تھیں کہ ہم کسی کے مرنے پر نہ منہ نوچیں گے، نہ تباہی و بربادی کو پکاریں گے، نہ کپڑے پھاڑیں گے اور نہ بال بکھیریں گے۔ تخریج دارالدعوہ، تفرد بابو داؤد، تحفہ الاشراف 18366، صحیح۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کے گھر والوں کے لیے کھانا پکا کر بھیجنا، حدیث نمبر 3132۔ ترجمہ: عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جعفر کے گھر والوں کے لیے کھانا تیار کرو، کیونکہ ان پر ایک ایسا امر، حادثہ و سانحہ پیش آ گیا ہے جس نے انہیں اس کا موقع نہیں دیا ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ، سنن الترمذی الجنائز 21 998، سنن ابن ماجہ الجنائز 59 1610، تحفہ الاشراف 5217، وقد آخر جا، مسند احمد 1/205۔ حسن وضاحت: 1 اس سے معلوم ہوا کہ رشتہ داروں کو میت کے گھر والوں کے پاس کھانا پکوا کر بھجوانا چاہیے۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3133۔ ترجمہ: جابر کہتے ہیں، ایک شخص سینے یا حلق میں تیر لگنے سے مر گئی تو اسی طرح اپنے کپڑوں میں لپیٹا گیا جیسے وہ تھا۔ اس وقت ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ تخریج دارالدعوہ، تفرد بابو داود، تحفہ الاشراف 2647، وقد آخر جا، مسند احمد 3/367۔ حسن سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3134۔ ترجمہ: عبداللہ بن عباس کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے مقتولین شہداء کے بارے میں حکم دیا کہ ان کی زرہیں اور پوستینیں ان سے اتار لی جائیں اور انہیں ان کے خون اور کپڑوں سمیت دفن کر دی جائے۔ تخریج دارالدعوہ، سنن ابن ماجہ الجنائز 28 1515، تحفہ الاشراف 5570، وقد آخر جا، مسند احمد 1/247، ضعیف۔ اس کے راوی علی بن عاصم اور عطا بن الصائب اخیر میں مختلط ہو گئے تھے۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3135۔ ترجمہ: انس بن مالک کا بیان ہے کہ شہدائے احد کو غسل نہیں دیا گیا، وہ اپنے خون سمیت دفن کیے گئے اور نہ ہی ان کی نماز جنازہ پڑھی گئی۔ تخریج دارالدعوہ، تفرد بابو داؤد، تحفہ الاشراف 1478۔ حسن سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3136۔ ترجمہ: انس بن مالک کہتے ہیں کہ غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حمزہ بن عبداللہ مطلب کی لاش کے قریب سے گزرے، ان کا مسئلہ کر دی گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر فرمایا،
اگر یہ خیال نہ ہوتا کہ صفی حمزہ کی بہن اپنے دل میں کچھ محسوس کریں گی تو میں انہیں یوں ہی چھوڑ دیتا، پرندے کھا جاتے، پھر وہ حشر کے دن ان کے پیٹوں سے نکلتے۔ اس وقت کپڑوں کی قلت تھی اور شہیدوں کی کثرت، حال یہ تھا کہ ایک کپڑے میں ایک دو تین شخص کفنائے جاتے تھے۔ ایک قتیبہ نے اپنی روایت میں یہ اضافہ کیا ہے کہ پھر وہ ایک ہی قبر میں دفن کیے جاتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے کہ ان میں قرآن کس کو زیادہ یاد ہے، تو جسے زیادہ یاد ہوتا اسے قبلہ کی جانب آگے رکھتے۔ تخریج دارالدعویٰ، سنن الترمذی الجنائز 31 1016 تحفہ الاشراف 1477 وقد آخر جا مسند احمد 3/128 حسن وضاحت۔ ایک اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ضرورت کے وقت ایک کفن یا ایک قبر میں کئی آدمیوں کو دفنانا درست ہے۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3137۔ ترجمہ۔ انس کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حمزہ کے پاس سے گزرے، دیکھا کہ ان کا مسئلہ کر دی گیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے علاوہ کسی اور کی نماز جنازہ نہیں پڑھی۔ ایک تخریج دارالدعویٰ تفرد بابو داؤد تحفہ الاشراف 1479 حسن وضاحت۔ ایک چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء احد کی نماز جنازہ نہیں پڑھی، اس لیے بعض لوگوں نے اس کا مطلب یہ لیا ہے کہ آپ نے ان کے لیے دعا کی۔ سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3138۔ ترجمہ۔ عبداللہ رحمن بن کعب بن مالک کہتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ نے انہیں خبر دی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے مقتولین میں سے دو آدمیوں کو ایک ساتھ دفن کرتے تھے اور پوچھتے تھے کہ ان میں قرآن کس کو زیادہ یاد ہے، تو جس کے بارے میں اشارہ کر دی جاتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبر میں لٹانے میں آگے کرتے اور فرماتے، میں ان سب پر قیامت کے دن گواہ رہوں گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ان کے خون سمیت دفنانے کا حکم دیا اور انہیں غسل نہیں دیا۔ تخریج دارالدعویٰ، صحیح البخاری الجنائز 72 1343 73 1345 75 1347 78 1353 المغازی 26 4079 سنن الترمذی الجنائز 46 1036 سنن النسائی الجنائز 62 1957 سنن ابن ماجہ الجنائز 28 1514 تحفہ الاشراف 2382 صحیح سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب شہید کو غسل دینے کا بیان، حدیث نمبر 3139۔ ترجمہ۔ اس سند سے بھی لیس سے اسی مفہوم کی حدیث مروی ہے، اس میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے مقتولین میں سے دو آدمیوں کو ایک ساتھ ایک ہی کپڑے میں دفن کرتے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر ما قبلہ تحفہ الاشراف 2382 صحیح سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب غسل کے وقت میت کا 70 گھا نپنا، حدیث نمبر 3140۔ ترجمہ۔ علی کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنی ران کو مت کھولو اور کسی زندہ و مردہ کی ران کو ہرگز نہ دیکھو۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابن ماجہ الجنائز 8 1460 تحفہ الاشراف 10133 وقد آخر جا ہم 1/146 ضعیف جدا، سند میں دو جگہ انقطاع ہے، ابن جریج اور حبیب کے درمیان اور حبیب و عاصم کے درمیان، سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب غسل کے وقت میت کا 70 گھا نپنا، حدیث نمبر 3141۔ ترجمہ۔ عباد بن عبداللہ بن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے ام المؤمنین عائشہ کو کہتے سنا کہ جب لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دینے کا ارادہ کیا تو کہنے لگے، قسم اللہ کی، ہمیں نہیں معلوم کہ ہم جس طرح اپنے مردوں کے کپڑے اتارتے ہیں آپ کے بھی اتار دیں، یا اسے آپ کے بدن پر رہنے دیں اور اوپر سے غسل دے دیں۔ تو جب لوگوں میں اختلاف ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر نیند طاری کر دی، یہاں تک کہ ان میں سے کوئی آدمی ایسا نہیں تھا جس کی چڑی اس کے سینہ سے نہ لگ گئی ہو۔ اس وقت گھر کے ایک گوشے سے کسی آواز دینے والے کی آواز آئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے اپنے پہنے ہوئے کپڑوں ہی میں غسل دو۔ آواز دینے والا کون تھا کوئی بھی نہ جان سکا۔ یہ سن کر لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اٹھ کر آئے اور آپ کو کرتے کے اوپر سے غسل دیا۔ لوگ قمیص کے اوپر سے پانی ڈالتے تھے اور قمیص سمیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک ملتے تھے، نہ کہ اپنے ہاتھوں سے۔ ام المؤمنین عائشہ کہتی تھیں، اگر مجھے پہلے یاد آ جاتا جو بعد میں یاد آیا تو آپ کی بیویاں ہی آپ کو غسل دیتیں۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابن ماجہ الجنائز 9 1464 تحفہ الاشراف 16180 وقد آخر جا مسند احمد 6/267 حسن سنن ابو داؤد، کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کو غسل دینے کا طریقہ،
حدیث نمبر 3142۔ ترجمہ۔ امتیہ کہتی ہیں جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی زینب کا انتقال ہوا آپ ہمارے پاس آئے اور فرمایا تم انہیں 3 بار یا 5 بار پانی اور بیر کی پتی سے غسل دینا یا اس سے زیادہ بار اگر ضرورت سمجھنا اور آخری بار کافور ملا لینا اور جب غسل دے کر فارغ ہونا مجھے اطلاع دینا۔ تو جب ہم غسل دے کر فارغ ہوئے تو ہم نے آپ کو خبر دی، آپ نے ہمیں اپنا تہ بند دیا اور فرمایا اسے ان کے بدن پر لپیٹ دو۔ قانبی کی روایت میں خالق سے مروی ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازار کو۔ مسدد کی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے پاس آنے کا ذکر نہیں ہے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الودو 31 167 والجنائز 8 1253 9 1254 10 1255 11 1256 12 1257 13 1258 14 1260 15 1261 16 1262 17 1263 صحیح مسلم الجنائز 12 939 سنن الترمذی الجنائز 15 990 سنن النسائی الجنائز 28 1882 سنن ابن ماجہ الجنائز 8 1458 تحفہ الاشراف 18094 وقد آخر جا موطا امام مالک الجنائز 1 2 مسند احمد 6/4,07,408 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کو غسل دینے کا طریقہ، حدیث نمبر 3143۔ ترجمہ۔ امتیہ کہتی ہیں ہم نے ان کے سر کے بالوں کی 3 لٹیں کر دیں۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الجنائز 12 939 سنن النسائی الجنائز 35 1892 تحفہ الاشراف 18133 وقد آخر جا مسند احمد 6/407 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کو غسل دینے کا طریقہ، حدیث نمبر 3144۔ ترجمہ۔ امتیہ کہتی ہیں ہم نے ان کے سر کے بالوں کی 3 لٹیں گوندھ دیں اور انہیں سر کے پیچھے ڈال دیں، 1 لٹ آگے کے بالوں کی اور 2 لٹیں ادھر ادھر کے بالوں کی۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الجنائز 16 1262 وانظر حدیث رقم 3142 تحفہ الاشراف 18138 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کو غسل دینے کا طریقہ، حدیث نمبر 3145۔ ترجمہ۔ امتیہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں سے اپنی بیٹی زینب کے غسل کے متعلق فرمایا ان کی داہنی جانب سے اور وضو کے مقامات سے غسل کی ابتدا کرنا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 3142 تحفہ الاشراف 18124 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کو غسل دینے کا طریقہ، حدیث نمبر 3146۔ ترجمہ۔ اس سند سے بھی امتیہ سے مالک کی روایت کے ہم معنی حدیث مروی ہے اور حفصہ کی حدیث میں جسے انہوں نے امتیہ سے روایت کیا ہے اسی طرح کا اضافہ ہے اور اس میں انہوں نے یہ اضافہ بھی کیا ہے یا 7 بار غسل دینا یا اس سے زیادہ اگر تم اس کی ضرورت سمجھنا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 3142 تحفہ الاشراف 18094 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب میت کو غسل دینے کا طریقہ، حدیث نمبر 3147۔ ترجمہ۔ قتادہ محمد بن سیرین سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے امتیہ سے میت کو غسل دینے کا طریقہ سیکھا تھا، وہ 2 بار بیری کے پانی سے غسل دیتے اور تیسری بار کافور ملے ہوئے پانی سے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بابو داؤد تحفہ الاشراف 18107 وقد آخر جا مسند احمد 5/85 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب کفن کا بیان، حدیث نمبر 3148۔ ترجمہ۔ ابوالزبیر کہتے ہیں کہ انہوں نے جابر بن عبداللہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے سنا کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا جس میں اپنے اصحاب میں سے ایک شخص کا ذکر کیا جن کا انتقال ہو گیا تھا، انہیں ناقص کفن دیا گیا اور رات میں دفن کیا گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ڈانٹا کہ رات میں کسی کو جب تک اس پر نماز جنازہ نہ پڑھ لی جائے مت دفناؤ، الا یہ کہ انسان کو انتہائی مجبوری ہو، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کفن دے تو اچھا کفن دے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الجنائز 15 943 سنن النسائی الجنائز 37 1896 تحفہ الاشراف 2805 وقد آخر جا مسند احمد 3/295 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب کفن کا بیان، حدیث نمبر 3149۔
तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमनी धारीदार चादर में लपेटे गए, फिर वो चादर निकाल ली गई और सफ़ेद चादर रखी गई। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद अंजर हदीस रकम 3120 तहफ़ा अल-अशराफ 17552 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब कफन का बयान, हदीस नंबर 3150। तर्जुमा। जाबिर कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जब तुम में से किसी शख्स का इंतकाल हो जाए और वरसा साहब हैसियत मालदार हूँ तो वो उसे यमनी कपड़े यानी अच्छे कपड़े में दफनाए। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 3136 वक़द आखरजा हम 3/31 सही लगैरा सही अल-जामे अल-सगीर 6585 सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब कफन का बयान, हदीस नंबर 3151। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 सफ़ेद यमनी कपड़ों में दफनाए गए, उनमें ना कमीज़ थी ना अमामा एक। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुनायज़ 18 1264 23 1271 24 1272 94 1387 तहफ़ा अल-अशराफ 17309 वक़द आखरजा मौता इमाम मालिक अल-जुनायज़ 2 5 मसनद अहमद 6/40 931181321652331 सही। वज़ाहत 1 इससे मालूम हुआ कि सफ़ेद कपड़ा कफन के लिए बेहतर है। ये भी मालूम हुआ कि 3 कपड़ों से ज़्यादा कपड़ा मकरूह है, बिलखुसूस अमामा पगड़ी जिसे मुताख़िरीन हनफिया और मालिकी ने रिवाज दिया है, ये सरासर बदअत है। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब कफन का बयान, हदीस नंबर 3152। तर्जुमा। इस सनद से भी उम्मुल-मोमिनीन आयशा से उसी के हम मसल मरूए है, अलबत्ता इतना ज़्यादा है कि वो कपड़े रुई के थे। फिर उम्मुल-मोमिनीन आयशा से ये बात जिक्र की गई कि लोगों का कहना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कफन में 2 सफ़ेद कपड़े और धारीदार यमनी चादर थी, तो इन्होंने कहा चादर लाई गई थी लेकिन लोगों ने उसे लूटा दिया था, इसमें आपको कफनाया नहीं था। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 13 941 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 20 996 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 39 1900 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 11 1469 तहफ़ा अल-अशराफ 16786 वक़द आखरजा मौता इमाम मालिक अल-जुनायज़ 2 5 मसनद अहमद 6/40 93 अरब 11,81,32,165 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब कफन का बयान, हदीस नंबर 3153। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजरान के बने हुए 3 कपड़ों में कफन दिए गए, 2 कपड़े चादर और तहबंद और एक वो कमीज़ जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात पाई थी एक। अबू दाऊद कहते हैं उस्मान बिन अबी शैबा की रिवायत में है 3 कपड़ों में कफन दिए गए, सुर्ख जोड़ा यानी चादर वाओ तहबंद और एक वो कमीज़ थी जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल फरमाया था। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 11 1471 तहफ़ा अल-अशराफ 6496 वक़द आखरजा मसनद अहमद 1/222 ज़ईफ़ अल-असनाद मुनकर इसके रावी यज़ीद ज़ईफ़ हैं। वज़ाहत 1 ये रिवायत ज़ईफ़ है, सिक़ात की रिवायत के भी खिलाफ है। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब ज़्यादा कीमती कफन देना मकरूह है, हदीस नंबर 3154। तर्जुमा। अली बिन अबी तालिब कहते हैं कि कफन में मेरे लिए कीमती कपड़ा इस्तेमाल ना करना, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आप फरमा रहे थे कफन में गलू ना करो क्योंकि जल्द ही वो इससे छीन लिया जाएगा। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 10149 ज़ईफ़ इसके रावी इमरू बिन हाशिम लेन अल-हदीसा हैं सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब ज़्यादा कीमती कफन देना मकरूह है, हदीस नंबर 3155। तर्जुमा। ख़ुबाब कहते हैं कि मसअब बिन उमर जंग उहुद में कत्ल हो गए तो इन्हीं कफन देने के लिए एक कमली के सिवा और कुछ मैसर ना आया, और वो कमली भी ऐसी छोटी थी कि जब हम उससे उनका सर ढांपते तो पैर खल जाते थे, और अगर उनके दोनों पैर ढांपते तो सर खल जाता था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कमली से उनका सर ढक दो और पैरों पर कुछ ज़फ़र घास डाल दो। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुनायज़ 27 1276 व मनाक़िब अल-अनसार 45 3913 वाल-मगाज़ी 17 4047 26 4082 वाल-इरक़ाक़ 7 6432 16 6448 सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 13
940, सनन अल-तिरमिज़ी अल-मनाक़िब 54, 3853, सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 40, 1904, तहफ़ा अल-अशराफ़ 3514, वक़द आख़िर जा, मस्नद अहमद 5/1,09,112, 6/395, सही, सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब ज़्यादा कीमती कफ़न देना मकरूह है। हदीस नंबर 3156। तर्जुमा इबादा बिन सामत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, बेहतरीन कफ़न जोड़ा तहबंद और चादर है और बेहतरीन कुर्बानी सींगदार दनब्बे है एक। तख़रीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 12, 1473, तहफ़ा अल-अशराफ़ 5117, ज़ईफ़, इसके रावी नसी मजहूल हैं। वज़ाहत एक मकसूद ये है कि एक कपड़े से तो 2 कपड़े बेहतर हैं, वरना मसनून तो 3 कपड़े ही हैं, और सींगदार इसलिए बेहतर है कि वो आमतौर से फरबा होता है। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब औरत के कफ़न का बयान। हदीस नंबर 3157। तर्जुमा बनीरू बिन मसूद के एक फ़र्द से रिवायत है, जिन्हें दाऊद कहा जाता था और जिनकी परवरिश उम्मुल-मुमिनीन हबीबा बिन्त अबी सुफ़ियान ने की थी, कि लैला बिन्त क़ानफ़ सफ़िया कहती हैं, मैं उन औरतों में शामिल थी जिन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी उम कुलसूम को उनके इंतकाल पर गुस्ल दिया था। कफ़न के कपड़ों में से सबसे पहले हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ार दिया, फिर करता दिया, फिर ओढ़नी दी, फिर चादर दी, फिर एक और कपड़ा दिया जिसे ऊपर लपेट दिया गया एक। लैला कहती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके कफ़न के कपड़े लिए हुए दरवाज़े के पास बैठे हुए थे और हमें उनमें से एक एक कपड़ा दे रहे थे। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 18056, वक़द आख़िर जा, मस्नद अहमद 6/380, ज़ईफ़, इसके रावी मजहूल हैं। वज़ाहत एक इससे मालूम हुआ कि औरत के लिए कफ़न के 5 कपड़े मसनून हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत को मशक लगाना। हदीस नंबर 3158। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे खुशबू में मशक उम्दा खुशबू है, लिहाजा मर्द को या कफ़न में भी उसे लगाना बेहतर है। तख़रीज दारदावा सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 42, 1907, तहफ़ा अल-अशराफ़ 4381, वक़द आख़िर जा, सही मुस्लिम अल-अदब 5, 2252, सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 16, 991, मस्नद अहमद 3/36, 40, 46, 62, सही, सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजा की तैयारी में जल्दी करना। हदीस नंबर 3159। तर्जुमा हसीन बिन वहू कहते हैं कि तलहा बिन बरा बीमार हुए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी इयादत के लिए आए और फरमाया, मैं यही समझता हूँ कि अब तलहा मरने ही वाले हैं, तो तुम लोग मुझे उनके इंतकाल की खबर देना और तजहीज़ व तकफ़ीन में जल्दी करना, क्योंकि किसी मुसलमान की लाश इसके घर वालों में रोके रखना मुनासिब नहीं है। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 3418, ज़ईफ़, इसके रावी सईद बिन उस्मान लेन अल-हदीस और उरुवा मजहूल हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत को गुस्ल देने के बाद गुस्ल करना। हदीस नंबर 3160। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर से रिवायत है कि उम्मुल-मुमिनीन आयशा ने उनसे बयान किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 चीज़ों की वजह से गुस्ल करते थे, जनाबत से, जुमा के दिन पचना लगवाने से और मैयत को गुस्ल देने से एक। तख़रीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 348, तहफ़ा अल-अशराफ़ 16193, ज़ईफ़, इसके रावी मसब ज़ईफ़ हैं। वज़ाहत एक उनमें जनाबत के अलावा कोई और गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होगा। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत को गुस्ल देने के बाद गुस्ल करना। हदीस नंबर 3161। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मैयत को नहलाए उसे चाहिए कि खुद भी नहाए, जो जनाजा को उठाए उसे चाहिए कि वज़ू कर ले एक। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 14275, वक़द आख़िर जा, सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 17, 993, सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 8, 1463, सही। वज़ाहत एक ये दोनों हुक्म मुस्तहब हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत को गुस्ल देने के बाद गुस्ल करना। हदीस नंबर 3162। तर्जुमा इस सनद से भी अबू हरीरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी मफ़हूम की हदीस रिवायत करते हैं। अबू दाऊद कहते हैं, ये हदीस मनसूख है। मैंने अहमद बिन हम्बल से सुना है, जब उनसे मैयत को गुस्ल देने वाले के बारे में पूछा गया तो इन्होंने कहा,
उसे वज़ू कर लेना काफ़ी है। अबू दाऊद कहते हैं, अबू साला ने इस हदीस में अपने और अबू हरीरा के दरमियान ज़ादा के ग़ुलाम इसहाक़ को दाखिल कर दी है। नीज़ मसब की रिवायत ज़ईफ़ है, इसमें कुछ चीज़ें हैं जिन पर अमल नहीं है। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 12184 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब मैयत को बोसा देने का बयान। हदीस नंबर 3163। तर्जुमा उम्मुल-मुमिनीन आयशा कहती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस्मान बिन मुज़ूनिक को बोसा लेते हुए देखा है। उनका इंतकाल हो चुका था। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों से आंसू बह रहे थे। तख़रीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 14,989 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 7,1456 तहफ़ा अल-अशराफ़ 17,459 वक़द आख़िर जा मसनद अहमद 6/43 55,206 सही। वज़ाहत 1 उस्मान बिन मज़ून रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई थे। मदीना में मुहाजिरीन में सबसे पहले इन्हीं का इंतकाल हुआ। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब रात में दफन करने का बयान। हदीस नंबर 3164। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं, कुछ लोगों ने कब्रिस्तान में रात में रोशनी देखी तो वहाँ गए, देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर खड़े हुए हैं और फरमा रहे हैं, तुम अपने साथी को यानी नश को मुझे थमाओ। तो देखा कि मरने वाला वो आदमी था जो बुलंद आवाज़ से ज़िक्र इलाही किया करता था। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 2564 ज़ईफ़। इसके रावी मोहम्मद बिन मुस्लिम ताफ़ी हाफ़िज़ा के ज़ईफ़ हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब मैयत को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना। हदीस नंबर 3165। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं, ग़ज़वा उहुद के रोज़ हमने मक़तूलिन को किसी और जगह ले जाकर दफन करने के लिए उठाया ही था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनादी ने आकर ऐलान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाते हैं कि मक़तूलिन को उनकी मुज़ाजा शहादत गाहों में दफन करो। तो हमने उनको इन्हीं की जगहों पर लूटा दिया। तख़रीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-जाद 37 1717 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 83 2006 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 28 1516 तहफ़ा अल-अशराफ़ 3117 वक़द आख़िर जा मसनद अहमद 3/2 खरब 97 अरब 30 करोड़ 33,08,397 सनन अल-दारमी अल-मक़दद 746 सही। मुताबियात वाओ शवाहिद से तक़वियत पाकर ये रिवायत सही है, वरना उसके रावी नबी लेन अल-हदीस हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब जनाजे की नमाज में कितनी सफ़ें होनी चाहिए। हदीस नंबर 3166। तर्जुमा मालिक बिन हबीरा कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी मुसलमान मर जाए और इसके जनाजे में मुसलमान नमाजियों की 3 सफ़ें हों तो अल्लाह इसके लिए जन्नत को वाजिब कर देगा। रावी कहते हैं, नमाज जनाजा में जब लोग थोड़े होते तो मालिक इस हदीस के पेश नज़र इनकी 3 सफ़ें बना देते। तख़रीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 40 1028 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 19 1490 तहफ़ा अल-अशराफ़ 11208 वक़द आख़िर जा मसनद अहमद 4/79 ज़ईफ़। इसका मरफ़ू हिस्सा इब्न इसहाक़ की वजह से ज़ईफ़ है, वो मदलस हैं और अनाना से रिवायत किए हुए हैं। अलबत्ता मौक़ूफ़ हिस्सा मालिक बिन हबीरा का फ़ेल है। मुताबियात वाओ शवाहिद से तक़वियत पाकर सही है। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब औरतों का जनाजा के साथ जाना ममनू है। हदीस नंबर 3167। तर्जुमा उम्मतिया कहती हैं, हमें जनाजा के पीछे पीछे जाने से रोका गया है, लेकिन रोकने में हम पर सख्ती नहीं बरती गई। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 18122 वक़द आख़िर जा सही अल-बुख़ारी अल-जुनायज़ 29 1278 सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 11 938 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 50 1577 मसनद अहमद 6/408 सही। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान, बाब जनाजे के साथ जाने और इस पर नमाज पढ़ने की फ़जीलत का बयान। हदीस नंबर 3168। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि जो शख्स जनाजा के साथ जाए और नमाज जनाजा पढ़े तो उसे 1 क़ीरात का सवाब मिलेगा, और जो जनाजा के साथ जाए और इसके दफनाने तक ठहरा रहे तो उसे 2 क़ीरात का सवाब मिलेगा। उनमें से छोटा क़ीरात या उनमें से 1 क़ीरात उहुद पहाड़ के बराबर होगा। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ़ 12559 वक़द आख़िर जा सही अल-बुख़ारी लीमान 35 47 अल-जुनायज़ 58 1325 सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 17
945 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 79 1996 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 34 1539 मसनद अहमद 22232462874213874014454840493498503935 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजे के साथ जाने और इस पर नमाज पढ़ने की फजीलत का बयान। हदीस नंबर 3169। तर्जुमा। आमिर बिन साद से रिवायत है कि वो अब्दुल्लाह बिन उम्र बिन खिताब के पास बैठे थे कि अचानक साहब मकसूरा एक ख़बाब बरामद हुए और कहने लगे, अब्दुल्लाह बिन उम्र, किया जो अबू हरीरा कह रहे हैं आप उसे नहीं सुन रहे हैं कि इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स जनाजे के साथ इसके घर से निकले और इसकी नमाज जनाजा पढ़े। आगे रावी ने वही मफ़हूम ज़िक्र किया है जो सुफियान की हदीस का है। ये सुना तो इब्न उम्र ने उम्मुल मुमिनीन आयशा से पूछने के लिए आदमी भेजा तो इन्होंने कहा, अबू हरीरा ने सही कहा है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 17 945 तहफ़ा अल-अशराफ 12301 16167 सही। वज़ाहत। एक छोटा घर जिसे दीवारों से घेर कर महफूज कर दी गया हो। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजे के साथ जाने और इस पर नमाज पढ़ने की फजीलत का बयान। हदीस नंबर 3170। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, कोई मुसलमान ऐसा नहीं जो मर जाए और इसकी नमाज जनाजा ऐसे 40 लोग पढ़ें जो अल्लाह के साथ किसी तरह का भी शिरक ना करते हों और उनकी सिफारिश इसके हक़ में कबूल ना हो। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 18 948 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 19 1489 तहफ़ा अल-अशराफ 6354 वक़द आखरजा सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 40 1029 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 78 1993 मसनद अहमद 6/32 40 97231 सही। वज़ाहत। एक इस हदीस से मालूम हुआ कि 40 मोहद्दीन का नमाज जनाजा पढ़ना मैयत की मग़फ़िरत का सबब है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास तलाश करके जनाजे में 40 मुसलमान जुमा करते थे। उम्मुल मुमिनीन आयशा की रिवायत में 100 मुसलमानों का जिक्र है, तो जब 40 की सिफारिश मकबूल है तो 100 की बदरजा औली मकबूल होगी। बाज़न अल्लाह। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजा के पीछे आग लेकर चलना। हदीस नंबर 3171। तर्जुमा। अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जनाजा चीखते चलाते रोते पीटते ना ले जाया जाए ना इसके पीछे आग ले जाई जाए। हारून की रिवायत में इतना इजाफा है कि इसके आगे आगे ना चला जाए। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 15511 वक़द आखरजा मसनद अहमद 2/42 करोड़ 75,28,531 ज़ईफ़। इसकी सनद में 2 रावी मुबहम हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजा को आते देखकर खड़े हो जाना। हदीस नंबर 3172। तर्जुमा। आमिर बिन रबिया से रिवायत है वो इसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाता है कि आपने फरमाया, जब तुम जनाजे को देखो तो इसके एहतिराम में खड़े हो जाओ यहाँ तक कि वो तुमसे आगे गुजर जाए या ज़मीन पर रख दिया जाए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुनायज़ 46 1307 47 1308 सही मुस्लिम अल-जुनायज़ 24 958 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 51 1042 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 45 1916 सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 35 1542 तहफ़ा अल-अशराफ 5041 वक़द आखरजा मसनद अहमद 3/44 करोड़ 54,46,447 सही। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजा को आते देखकर खड़े हो जाना। हदीस नंबर 3173। तर्जुमा। अबू सईद ख़दरी कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम जनाजे के पीछे चलो तो जब तक जनाजा रख ना दिया जाए ना बैठो। अबू दाऊद कहते हैं, सोरी ने इस हदीस को सुहेल से, इन्होंने अपने वालिद से और इन्होंने अबू हरीरा से रिवायत किया है। इसमें है यहाँ तक कि जनाजा ज़मीन पर रख दिया जाए, और उसे अबू मुआविया ने सुहेल से रिवायत किया है। इसमें है कि जब तक जनाजा कब्र में ना रख दिया जाए। अबू दाऊद कहते हैं, सुफियान सोरी अबू मुआविया से ज़्यादा हाफिज़ा वाले हैं। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 4124 वक़द आखरजा
صحیح البخاری الجنائز 48 1310 صحیح مسلم الجنائز 24 959 سنن الترمذی الجنائز 51 1043 سنن النسائی الجنائز 44 1915 45 1918 اسی 2000 مسند احمد 3/25 41 51 85 97 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو آتے دیکھ کر کھڑے ہو جانا۔ حدیث نمبر 3174۔ ترجمہ، جابر کہتے ہیں ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اچانک ہمارے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ اس کے لیے کھڑے ہو گئے، پھر جب ہم اسے اٹھانے کے لیے بڑھے تو معلوم ہوا کہ یہ کسی یہودی کا جنازہ ہے۔ ہم نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہ تو کسی یہودی کا جنازہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت ڈرنے کی چیز ہے، لہٰذا جب تم جنازہ دیکھو تو کھڑے ہو جاؤ۔ تخریج دارالدوا، صحیح البخاری الجنائز 49 1311 صحیح مسلم الجنائز 24 960 سنن النسائی الجنائز 46 1923 تحفہ الاشراف 2386 وقد آخر جا مسند احمد 3/319,354 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو آتے دیکھ کر کھڑے ہو جانا۔ حدیث نمبر 3175۔ ترجمہ، علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے جنازوں میں دیکھ کر کھڑے ہو جایا کرتے تھے، پھر اس کے بعد بیٹھے رہنے لگے۔ تخریج دارالدوا، صحیح مسلم الجنائز 25 962 سنن النسائی الجنائز 81 2001 سنن الترمذی الجنائز 52 1044 سنن ابن ماجہ الجنائز 35 1544 تحفہ الاشراف 10276 وقد آخر جا موتا امام مالک الجنائز 11 33 مسند احمد 1/82 8,31,31,138 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو آتے دیکھ کر کھڑے ہو جانا۔ حدیث نمبر 3176۔ ترجمہ، عبادہ بن صامت کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ کے لیے کھڑے ہو جاتا تھے، اور جب تک جنازہ قبر میں اتار نہ دیا جاتا بیٹھتے نہ تھے۔ پھر آپ کے پاس سے ایک یہودی عالم کا گزر ہوا تو اس نے کہا، ہم بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ اس کے بعد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہنے لگے اور فرمایا، مسلمانوں، تم بھی بیٹھے رہو، ان کے خلاف کرو۔ تخریج دارالدوا، سنن الترمذی الجنائز 35 1020 سنن ابن ماجہ الجنائز 35 1545 تحفہ الاشراف 5076 حسن سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کے ساتھ سوار ہو کر چلنا۔ حدیث نمبر 3177۔ ترجمہ، صوبان کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سواری پیش کی گئی اور آپ جنازہ کے ساتھ تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوار ہونے سے انکار کیا، پیدل ہی گئے۔ جب جنازے سے فارغ ہو کر لوٹنے لگے تو سواری پیش کی گئی تو آپ سوار ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی وجہ پوچھی گئی تو آپ نے فرمایا، جنازے کے ساتھ فرشتے پیدل چل رہے تھے تو میں نے مناسب نہ سمجھا کہ وہ پیدل چل رہے ہوں اور میں سواری پر چلوں، پھر جب وہ چلے گئے تو میں سوار ہو گیا۔ تخریج دارالدوا، تفرد بابو داؤد تحفہ الاشراف 2121 وقد آخر جا سنن ابن ماجہ الجنائز 15 1480 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کے ساتھ سوار ہو کر چلنا۔ حدیث نمبر 3178۔ ترجمہ، جابر بن سمرہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن دہدہ کی نماز جنازہ پڑھی اور ہم موجود تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے لیے ایک گھوڑا لایا گیا، اسے باندھ کر رکھا گیا یہاں تک کہ آپ سوار ہوئے۔ وہ اکڑ کر ٹاپ رکھنے لگا اور ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد ہو کر تیز چلنے لگے تاکہ آپ کا ساتھ نہ چھوٹے۔ تخریج دارالدوا، صحیح مسلم الجنائز 28 965 سنن الترمذی الجنائز 29 1013 تحفہ الاشراف 2180 وقد آخر جا مسند احمد 5/90 9598 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کے آگے چلنے کا بیان۔ حدیث نمبر 3179۔ ترجمہ، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر اور عمر کو جنازے کے آگے چلتے دیکھا ہے۔ تخریج دارالدوا، سنن الترمذی الجنائز 26 1007 سنن النسائی الجنائز 56 1946 سنن ابن ماجہ الجنائز 16 1482 تحفہ الاشراف 6820 وقد آخر جا موتا امام مالک الجنائز 3 8 مسند احمد 2 اگست 122 صحیح سنن ابو داؤد۔ کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کے آگے چلنے کا بیان۔
حدیث نمبر 3180 ترجمہ مغیرہ بن شعبہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوار جنازے کے پیچھے چلے اور پیدل چلنے والا جنازے کے پیچھے آگے دائیں بائیں کسی بھی جانب جنازے کے قریب ہو کر چل سکتا ہے، اور کچے بچوں ایک کی نماز جنازہ پڑھی جائے اور ان کے والدین کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا کی جائے۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الجنائز 42 1031 سنن النسائی الجنائز 55 1944 سنن ابن ماجہ الجنائز 15 1481 26 1507 تحفہ الاشراف 11490 وقد آخر جا مسند احمد 4/2 خرب 47 ارب 24 کروڑ 82 لاکھ 49,252 صحیح۔ وضاحت: ایک ایسے بچہ جو مدت حمل پوری ہونے سے پہلے پیدا ہو جائیں اور زندہ رہ کر مر جائیں۔ سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو جلدی لے چلنے کا بیان۔ حدیث نمبر 3181 ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنازہ لے جانے میں جلدی کیا کرو کیونکہ اگر وہ نیک ہے تو تم اسے نیکی کی طرف پہنچانے میں جلدی کرو گے، اور اگر نیک نہیں ہے تو تم شر کو جلد اپنی گردنوں سے اتار پھینکو گے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الجنائز 51 1315 صحیح مسلم الجنائز 16 944 سنن الترمذی الجنائز 30 1015 سنن النسائی الجنائز 44 1909 سنن ابن ماجہ الجنائز 15 1477 تحفہ الاشراف 13124 وقد آخر جا موطا امام مالک الجنائز 16 56 مسند احمد 2/240 صحیح سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو جلدی لے چلنے کا بیان۔ حدیث نمبر 3182 ترجمہ عبداللہ رحمن کہتے ہیں کہ وہ عثمان بن ابوالعاص کے جنازے میں تھے اور ہم دھیرے دھیرے چل رہے تھے، اتنے میں ہم سے ابو بکر ملے اور انہوں نے اپنا کوڑا لہرایا ڈرانے کے لیے اور کہا، ہم نے اپنے آپ کو دیکھا ہے اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ ہم جنازے لے کر تیز چلا کرتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ سنن النسائی الجنائز 44 1914 تحفہ الاشراف 11695 وقد آخر جا مسند احمد 5/36 3738 صحیح۔ اس واقعہ میں عثمان بن ابی العاص کا نام وہم ہے، صحیح نام عبداللہ رحمن بن سمرہ ہے جیسا کہ اگلی روایت میں ہے۔ سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو جلدی لے چلنے کا بیان۔ حدیث نمبر 3183 ترجمہ اس سند سے بھی علینا سے یہی حدیث مروی ہے، مگر اس میں خالد بن حارث اور عیسیٰ بن یوسف دونوں نے کہا ہے کہ یہ واقعہ عبداللہ رحمن بن سمرہ کے جنازہ کا ہے، نیز اس میں یہ بھی ہے کہ ابو بکرہ نے ان پر اپنا خچر دوڑا اور کوڑے سے جلدی چلنے کا اشارہ کیا۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ تحفہ الاشراف 11695 صحیح۔ وضاح المفوض سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان، باب جنازہ کو جلدی لے چلنے کا بیان۔ حدیث نمبر 3184 ترجمہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں ہم نے اپنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنازے کے ساتھ چلنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا، خبب ایک سے کچھ کم، اگر جنازہ نیک ہے تو وہ نیکی سے جلدی جا ملے گا، اور اگر نیک نہیں ہے تو اہل جہنم کا دور ہو جانا ہی بہتر ہے۔ جنازہ کی پیروی کی جائے گی، یعنی جنازہ آگے رہے گا اور لوگ اس کے پیچھے رہیں گے، اسے پیچھے نہیں رکھا جا سکتا، جو آگے رہے گا وہ جنازہ کے ساتھ نہیں سمجھا جائے گا۔ ابو داؤد کہتے ہیں یہی الجبر ضعیف ہیں اور یہی بن عبداللہ ہیں اور یہی الجابر ہیں، یہ کوفی ہیں اور ابو ماجدہ بصری ہیں، نیز ابو ماجدہ خیر معروف شخص ہیں۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الجنائز 27 1011 سنن ابن ماجہ الجنائز 16 1484 تحفہ الاشراف 9637 وقد آخر جا مسند احمد 1378394415419432 ضعیف، اس کے راوی یہی الجابر لین الحدیث اور ابو ماجد مجہول ہیں۔ واضح رہے کہ ابو ماجد کو ابو ماجدہ نیز ابن ماجدہ کہا جاتا ہے۔ وضاحت: ایک چال کی ایک قسم ہے۔ سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان، باب خودکشی کرنے والے پر امام نماز نہ پڑھے۔ حدیث نمبر 3185 ترجمہ جابر بن سمرہ کہتے ہیں ایک شخص بیمار ہوا، پھر اس کی موت کی خبر پھیلی تو اس کا پڑوسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آپ سے عرض کیا کہ وہ مر گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ وہ بولا، میں اسے دیکھ کر آیا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ نہیں مرا ہے۔ وہ پھر لوٹ گیا، پھر اس کے مرنے کی خبر پھیلی، پھر وہی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا،
वो मरगी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो नहीं मरा है। तो वो फिर लौट गया। उसके बाद फिर इसके मरने की खबर मशहूर हुई तो उसकी बीवी ने कहा, तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ और उसके मरने की आपको खबर दो। उसने कहा, अल्लाह की लानत हो इस पर। फिर वो शख्स मरीज के पास गया तो देखा कि इसने तीर के पैकान से अपना गला काट डाला है। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और उसने आपको बताया कि वो मर गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हें कैसे पता लगा? उसने कहा, मैंने देखा है उसने तीर की पैकान से अपना गला काट लिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, किया तुमने खुद देखा है? उसने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तब तो मैं इसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ूंगा। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 2160 वक़द आखर जा सही मुस्लिम अल-जुनाइज़ 36 978 सनन अल-तरमज़ी अल-जुनाइज़ 68 1066 सनन अल-नसाई अल-जुनाइज़ 68 1963 सनन इब्न माजा अल-जुनाइज़ 31 1526 मसनद अहमद 5/87 92 94 96 97 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जो शख्स किसी हद शरी में मारा जाए इसकी नमाज जनाजा पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 3186। तर्जुमा अबू बरज़ा अस्लमी कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माइज़ बिन मालिक की नमाज जनाजा नहीं पढ़ी और न ही औरों को उनकी नमाज पढ़ने से रोका। एक तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 11610 हुस्न सही। इसकी सनद में नफ़र मनाहिल अल्सरा मुबहम रिवात हैं, लेकिन ये जमात ताबईन कसरत की वजह से काबिल इस्तिनाद हैं। नीज़ जाबिर की सही हदीस अबू दाऊद हदीस नंबर 4430 से इसको तक़वियत है। वज़ाहत एक माइज़ को रजम किया गया था। सही बुखारी में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ी। नीज़ अपने कामदी पर भी पढ़ी, उनको भी संसार किया गया था। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब बच्चा की नमाज जनाजा पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 3187। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे इब्राहीम का इंतकाल हुआ। उस वक्त वो 18 महीने के थे तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। एक तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 17904 वक़द आखर जा मसनद अहमद 6/267 हुस्न अल-असनाद। वज़ाहत एक दीगर बहुत सी रिवायत से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी सलाते जनाजा पढ़ी। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब बच्चा की नमाज जनाजा पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 3188। तर्जुमा वाइल बिन दाऊद कहते हैं, मैंने बही से सुना वो कह रहे थे कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे इब्राहीम का इंतकाल हुआ तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निशस्तगाह में उनकी नमाज जनाजा पढ़ी। अबू दाऊद कहते हैं, मैंने सईद बिन याकूब तालकानी पर पढ़ा कि आपसे हदीस बयान की। इब्न मुबारक ने इन्होंने याकूब बिन काका से और इन्होंने अता से रिवायत किया है। वो कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे इब्राहीम की नमाज जनाजा पढ़ी। उस वक्त वो 70 दिन के थे। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद तहफ़ा अल-अशराफ 18947 1984 ज़ईफ़ मुनकर दोनों रिवायती मरसल हैं। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब बच्चा की नमाज जनाजा पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 3189। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं, कसम अल्लाह की रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहेल बिन बीज़ा की नमाज जनाजा मस्जिद ही में पढ़ी थी। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-जुनाइज़ 29 1518 तहफ़ा अल-अशराफ 16174 वक़द आखर जा सही मुस्लिम अल-जुनाइज़ 34 973 सनन अल-तरमज़ी अल-जुनाइज़ 44 1033 सनन अल-नसाई अल-जुनाइज़ 70 1969 मौता इमाम मालिक अल-जुनाइज़ 8 22 मसनद अहमद 6/791,33,169 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब बच्चा की नमाज जनाजा पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 3190। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं, अल्लाह की कसम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीज़ा के दोनों बेटों सुहेल और इसके भाई की नमाज जनाजा मस्जिद में पढ़ी। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुनाइज़ 34 973 तहफ़ा अल-अशराफ 17713 सही सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब बच्चा की नमाज जनाजा पढ़ने का बयान। हदीस नंबर 3191। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جس نے نماز جنازہ مسجد میں پڑھی تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ سنن ابن ماجہ الجنائز 29/1517 طرفہ الاشراف 13503 وقد آخر جا مسند احمد 2/4,44,455 حسن وضاحت ایک دوسری روایت میں ہے اسے کوئی ثواب نہیں ملے گا اور زیادہ صحیح روایت یہی ہے اور یہ عام حالات کے لیے ہے اور مسجد میں صرف جواز ہے فضیلت نہیں۔ سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان باب سورج کے طلوع وغروب کے وقت میت کو دفن کر نہیں کرنا چاہیے۔ حدیث نمبر 3192 ترجمہ عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ 3 اوقات ایسے ہیں جن میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھنے اور اپنے مردوں کو دفن کرنے سے روکتا تھے۔ ایک تو جب سورج چمکتا ہوا نکلے یہاں تک کہ وہ بلند ہو جائے، دوسرے جب ٹھیک دوپہر کا وقت ہو یہاں تک کہ ڈھل جائے، اور تیسرے جب سورج ڈوبنے لگے یہاں تک کہ ڈوب جائے یا اسی طرح کچھ فرمایا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم انصافری 51 831 سنن الترمذی الجنائز 41 1030 سنن النسائی المواقیت 30 561 33 566 الجنائز 89 2015 سنن ابن ماجہ الجنائز 30 1519 طرفہ الاشراف 9939 وقد آخر جا مسند احمد 4/152 سنن الدارمی الصلاۃ 142 1472 صحیح سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان باب جب مرد اور عورت دونوں کے جنازے آ جائیں تو امام کے آگے کس کو رکھیں۔ حدیث نمبر 3193 ترجمہ حارث بن نوفل کے غلام عمار کا بیان ہے کہ وہ کلثوم اور ان کے بیٹے کے جنازے میں شریک ہوئے تو لڑکا امام کے قریب رکھا گیا تو میں نے اسے ناپسند کیا۔ اس وقت لوگوں میں ابن عباس، ابو سعید خدری، ابو قتادہ اور ابو ہریرہ موجود تھے۔ اس پر ان لوگوں نے کہا سنت یہی ہے، یعنی پہلے لڑکے کو رکھنا پھر عورت کو۔ تخریج دارالدعویٰ سنن النسائی الجنائز 74 1979 طرفہ الاشراف 4261 صحیح سنن ابو داؤد کتاب جنازوں کا بیان باب جب امام جنازہ کی نماز پڑھائے تو اس کو میت کے کسی حصہ جسم کو مقابل کھڑ ہونا چاہیے۔ حدیث نمبر 3194 ترجمہ نافع ابو غالب کہتے ہیں کہ می سکت المربد ایک جگہ کا نام ہے، می تھا اتنی میں ایک جنازہ گزرا، اس کے ساتھ بہت سارے لوگ تھے۔ لوگوں نے بتایا کہ یہ عبداللہ بن عمر کا جنازہ ہے۔ یہ سن کر میں بھی جنازہ کے ساتھ ہو لیا تو میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ باریک شال اوڑھے ہوئے چھوٹی گھوڑی پر سوار ہے، دھوپ سے بچنے کے لیے سر پر ایک کپڑے کا ٹکڑا ڈالے ہوئے ہے۔ میں نے لوگوں سے پوچھا یہ چودھری صاحب کون ہیں؟ لوگوں نے بتایا یہ انس بن مالک ایک ہیں۔ پھر جب جنازہ رکھا گیا تو انس کھڑے ہوئے اور اس کی نماز جنازہ پڑھائی۔ میں ان کے پیچھے تھا، میرے اور ان کے درمیان کوئی چیز حائل نہ تھی تو وہ اس کے سر کے سامنے کھڑے ہوئے، 4 تکبیریں کہیں، اور تکبیریں کہنے میں نہ بہت دیر لگائی اور نہ بہت جلدی کی۔ پھر بیٹھنے لگے تو لوگوں نے کہا ابو حمزہ انس کی کنیت ہے، یہ انصاری عورت کا بھی جنازہ ہے، اس کی بھی نماز پڑھا دیجئے۔ یہ کہہ کر اسے قریب لائے، وہ ایک سبز تابوت میں تھی، وہ اس کے غلام کے سامنے کھڑے ہوئے اور ویسی ہی نماز پڑھی جیسی نماز مرد کی پڑھی تھی۔ پھر اس کے بعد بیٹھے تو علا بن زیاد نے کہا اے ابو حمزہ، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح جنازے کی نماز پڑھا کرتے تھے جس طرح آپ نے پڑھی ہے؟ 4 تکبیریں کہتے تھے، مرد کے سر کے سامنے اور عورت کے کولہے کے سامنے کھڑے ہوتے تھے۔ انہوں نے کہا ہم۔ علا بن زیاد نے پھر کہا ابو حمزہ، کیا آپ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہم۔ میں جنگ حنین 2 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ مشرکین نکلے، انہوں نے ہم پر حملہ کیا یہاں تک کہ ہم نے اپنے گھوڑوں کو اپنی پیٹھوں کے پیچھے دیکھا۔ 3 اور قوم کافروں میں ایک حملہ آور شخص تھا جو ہمیں مار کاٹ رہا تھا۔ پھر جنگ کا رخ پلٹا، اللہ تعالیٰ نے انہیں شکست دی اور انہیں اسلام کی چوکھٹ پر لانا شروع کر دی۔ وہ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام پر بیعت کرنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سے ایک شخص نے کہا کہ میں نے نظر مانی ہے اگر اللہ اس شخص کو لایا جو اس دن ہمیں مار کاٹ رہا تھا تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چپ رہے۔ پھر وہ قیدی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو کہا اللہ کے رسول، میں نے اللہ سے توبہ کی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بیعت کرنے میں توقف کیا تاکہ دوسرا بندہ یعنی نظر ماننے والا صحابی اپنی نظر پوری کر لے۔
यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैत लेने से पहले ही इसकी गर्दन उड़ा दे, लेकिन वो शख्स रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करने लगा कि आप उसे इसके कत्ल का हुक्म फरमाएं, और डर रहा था कि ऐसा ना हो मैं उसे कत्ल कर डालूं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खफा हूँ। फिर जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो कुछ नहीं करता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे बैत कर ली। तब इस सहाबी ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मेरी नज़र तो रह गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जो अब तक रुका रहा और इससे बैत नहीं की थी तो उसी वजह से कि इस दौरान तुम अपनी नज़र पूरी कर लो। उसने कहा, अल्लाह के रसूल, आपने हमें इसका इशारा क्यों ना फरमा दिया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी नबी के शायान शान नहीं है कि वो रमज़ से इशारा करे। अबू गालिब कहते हैं, मैंने अनस के औरत के गुलाम है के सामने खड़े होने के बारे में पूछा कि वो वहाँ क्यों खड़े हुए, तो लोगों ने बताया कि पहले ताबूत ना होता था तो इमाम औरत के गुलाम है के पास खड़ा होता था ताकि मुक्तदीन से इसकी नश छपी रहे। अबू दाऊद कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आमरत आन आकातल अलनास हत्ता यक़ूलू ला इलाहा इल्ला अल्लाह से इसके कत्ल की नज़र पूरी करने को मनसूख कर दी गया है, क्योंकि इसने आकर ये कहा था कि मैंने तौबा कर ली है और इस्लाम ले आया हूँ। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनाइज़ 45 1034 सनन इब्न माजा अल-जुनाइज़ 21 1494 तहफ़ा अल-अशराफ 1621 वक़द आखरजा मसनद अहमद 3/11 करोड़ 81,51,204 सही, मगर क़ाल अब्बू गालिब से अखीर तक का जुमला सही नहीं है। वज़ाहत 1. जिन्होंने 10 बरस तक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, 92 हिजरी या 93 हिजरी में इंतकाल हुआ। 2. ग़ज़वा हुनैन 9 हिजरी में हुआ। हुनैन एक जगह का नाम है जो ताइफ के नवा में वाक़ है। 3. यानी शिकस्त खाकर भाग खड़े हुए। सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान बाब जब इमाम जनाजा की नमाज पढ़ाए तो उसको मैयत के किसी हिस्सा जिस्म को मुकाबिल खुर होना चाहिए। हदीस नंबर 3195। तर्जुमा समरा बिन जंदब कहते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे एक ऐसी औरत की नमाज जनाजा पढ़ी जो हालत नफास में मर गई थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए उसके दरमियान में खड़े हुए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-हदीस 29 332 वाल-जनाइज़ 62 1331 63 1332 सही मुस्लिम अल-जुनाइज़ 27 964 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनाइज़ 45 1035 सनन अल-नसाई अल-हदीस वाला इस्तिहाज़ा 25 393 अल-जुनाइज़ 73 1978 सनन इब्न माजा अल-जुनाइज़ 21 1493 तहफ़ा अल-अशराफ 4625 वक़द आखरजा मसनद अहमद 5/14 19 सही सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान बाब नमाज जनाजा की तकब्बीरात का बयान हदीस नंबर 3196। तर्जुमा शुबी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक नई कब्र पर से हवा, तो लोगों ने इस पर सफ़बंदी की, आपने नमाज पढ़ाई और 4 तकब्बीरें कहीं। अब्बा साहब कहते हैं, मैंने शुबी से पूछा, आपसे ये हदीस किसने बयान की? इन्होंने कहा, एक मुतबिर आदमी ने जो इस वक्त मौजूद थे, यानी अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-अज़ान 161 857 वाल-जनाइज़ 5 1247 54 1319 55 1322 59 1326 66 1336 69 1340 सही मुस्लिम अल-जुनाइज़ 23 954 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनाइज़ 47 1037 सनन अल-नसाई अल-जुनाइज़ 94 2025 सनन इब्न माजा अल-जुनाइज़ 32 1530 तहफ़ा अल-अशराफ 5766 वक़द आखरजा मसनद अहमद 1/22 करोड़ 42,83,338 सही सनन अबू दाऊद किताब जनाज़ों का बयान बाब नमाज जनाजा की तकब्बीरात का बयान हदीस नंबर 3197। तर्जुमा इब्न अबी लैला कहते हैं कि ज़ैद यानी इब्न रक़मा हमारे जनाज़ों पर 4 तकब्बीरें कहा करते थे, और एक बार एक जनाजा पर इन्होंने 5 तकब्बीरें कहीं, तो हमने उनसे पूछा, आप हमेशा 4 तकब्बीरें कहा करते थे, आज 5 कैसे कहीं? तो इन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा भी कहते थे। एक अबू दाऊद कहते हैं, मुझे इब्न मसना की हदीस ज़्यादा याद है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-जुनाइज़ 23 961 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनाइज़ 37 1023 सनन अल-नसाई अल-जुनाइज़ 76 1984 सनन इब्न माजा अल-जुनाइज़ 25 1505 तहफ़ा अल-अशराफ 3671 वक़द आखरजा मसनद अहमद 4/3 खरब 68 अरब 37 करोड़ 3,71,372 सही। वज़ाहत
1. जब 5 तकबीरें कही जाएं तो पहली तकबीर के बाद दा सना पढ़े, दूसरी के बाद सूरत फातिहा, तीसरी के बाद दरूद, चौथी के बाद दा और पांचवी के बाद सलाम फेर। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब जनाजा की नमाज में क्या पढ़ा जाए। हदीस नंबर 3198। तर्जुमा तलहा बिन अब्दुल्लाह बिन औफ कहते हैं कि मैंने इब्न अब्बास के साथ एक जनाजा की नमाज पढ़ी तो इन्होंने सूरत फातिहा पढ़ी और कहा, ये सुन्नत में से है एक। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जुनायज़ 65 1335 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जुनायज़ 39 1027 सनन अल-नसाई अल-जुनायज़ 77 1989 तहफ़ा अल-अशराफ 5764 वक़द आखिर जा सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 22 1495 सही। वज़ाहत 1. यही मुहक्किकीन उलमा का मज़हब है, यानी 4 तकबीरें कहे और तकबीर औली के बाद सूरत फातिहा और सूरत इखलास पढ़े। सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत के लिए दुआ करने का बयान। हदीस नंबर 3199। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, जब तुम मैयत की नमाज जनाजा पढ़ो तो खुलूस दिल से इसके लिए दुआ करो। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-जुनायज़ 23 1497 तहफ़ा अल-अशराफ 14993 हुस्न सनन अबू दाऊद। किताब जनाज़ों का बयान। बाब मैयत के लिए दुआ करने का बयान। हदीस नंबर 3200। तर्जुमा अली बिन शुमाख कहते हैं मैं मरवन के पास मौजूद था। मरवन ने अबू हरीरा से पूछा, आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जनाजे के नमाज में कैसी दुआ पढ़ते सुना है। इन्होंने कहा, किया तुम इन बातों के बावजूद मुझसे पूछते हो जो पहले कह चुके हो। मरवन ने कहा, रावी कहते हैं उन दोनों में उससे पहले कुछ कहा सुनी सख्त कलामी हो गई थी। अबू हरीरा ने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाह मुंतरबहा वानत खलक्तहा वानत हदीतहा ललासलम वानत कबज़त रूहहा वानत आलम बसरहा वलानियतहा जनाक शफा फागफर लाए अल्लाह। तू ही इसका रब है, तूने ही इसको पैदा किया है, तूने ही उसे इस्लाम की राह दिखाई है, तूने ही इसकी रूह कब्ज़ा की है, तो उसके ज़ाहिर व बातिन को ज़्यादा जानने वाला है, हम इसकी सिफारिश करने आए हैं तो उसे बख्श दे। तखरीज दारदावा तफरद ब अबू दाऊद सनन अल-नसाई अमल अलयुम वाललीला 1078 तहफ़ा अल-अशराफ 14261 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 2/2 खरब 56 अरब 34 करोड़ 53,63,458 ज़ईफ़ अल-असनाद। इसके रावी अली बिन शुमाख लेन अल-हदीस हैं।